कर्नल शेर खान का आज यौम शहादत है, इसके बारे में भी बात करेंगे। गज़ा के हालात नाजरीन, ये मुहर्रम के दिन हैं, इनमें उनके क्या हालात हैं ये भी हम बताएंगे। नेतन्याहू भी गुस्से में आ गए, ये हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाजरीन PTI जो है उनकी क्या स्ट्रेटजी है ये भी हम बताएंगे। और पंजाब पुलिस की दहशत गर्दों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई ये भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। सबसे पहले हम कर्नल शेर खान जो है उनका आज शहादत का 26वां शहादत का जो है वो दिन है, जो अक़ीदत और एहतराम के साथ उनकी सवाबी में जो मज़ार था वहाँ चाको चौबंद दस्ता जो है उन्होंने सलामी दी। और जो मुल्क के हमारे तीनों सरबरान हैं, जिसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर व दीगर नेवी के एयरफोर्स के सरबरान, सब ने खराज अक़ीदत पेश किया। नाज़रीन, कर्नल शेर खान जिन्होंने कारगिल में अपनी बहादुरी की जो मिसाल पेश की, आज तक ऐसी मिसाल कहीं नहीं मिलती। नाज़रीन, कर्नल शेर खान वो जवान हैं जिन्होंने इंडिया के जो नामवर बड़े ओहदों पर कर्नल, जर्नल, उन सब ने भी इनकी दलेरी को तस्लीम किया। और ये चीज़ें नाज़रीन वीडियो पर मौजूद हैं। दलेरी से लड़ते हुए जो उन्होंने जाम शहादत नोश किया, उनको तस्लीम किया। हमारे मुखालफ जो अफवाज हैं वो भी उनकी दलेरी को तस्लीम करने पर मजबूर हुए। और उनकी वीडियो भी मौजूद है कि उन्होंने कहा कि ये कर्नल शेर खान इंतहाई दलेरी से लड़ते हुए शहीद हुए हैं। तो ये थे कर्नल शेर खान जिनके बारे में हमने आपको बताया। नाज़रीन, उसके अलावा आ जाते हैं कि गज़ा में आज मुहर्रम की 9 तारीख है और आज भी मुहर्रम के दिन भी वहाँ जो है नस्ल कुशी और उनके साथ जुल्म व बर्बरियत जारी है। जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर जंग बंदी हो जाएगी। और ये भी बताया कि हमास ने भी जो है वो जंग बंदी के जो शराइत थी उसको तस्लीम कर लिया है और आइंदा चंद रोज़ में मुकम्मल जंग बंदी होगी। और डोनाल्ड ट्रंप ने बताया कि उनको इमदाद भी जो है वो बाम पहुँचाई जा रही है। और इसके अलावा नाज़रीन आ जाते हैं, नेतन्याहू ने एक इजलास जो है उसमें गुफ्तगू करते हुए जो फ़ौज के इसराइल के जर्नल हैं उनको कहा कि ये जो गज़ा के लोग हैं इन्हें कहीं मुंतकल, जबरी तौर पर मुंतकल करने का बंदोबस्त किया जाए। तो इस पर जब जर्नल, जो फ़ौज के इसराइल के जर्नल हैं, उन्होंने कहा कि ये 20 लाख लोग हैं, इनको कहाँ और इनके ऊपर कौन हुकूमत करेगा। तो इस सवाल के जवाब में वो बरहम हो गए जर्नल के साथ। तो नाज़रीन, उनका बरहम होने का मकसद जो है वो यही सामने आता है कि वो उन्होंने ये कहा होगा कि तैनू ये सोचने का की मसला है कि वो जहाँ भी जाएं, जहाँ भी गुजारा करें, जैसे भी हो, तुम्हें इस पर सोचने की क्या ज़रूरत है। तुम बस उनको मुंतकल करने का बंदोबस्त करो, किसी भी करीबी ममालिक में उनको धकेल दिया जाए, या यानी कि 20 लाख हैं तो उनको डिवाइड करके मुल्कों में धकेला जाएगा या क्या किया जाएगा। अब ये आने वाले दिनों पर छोड़ते हैं कि क्या मामलात होते हैं। और ये जो जंग बंदी है ये 60 दिन के लिए मुकम्मल जंग बंदी के बाद क्या सामने स्ट्रेटजी आती है ये कुछ दिन के बाद सब सामने आ जाएगा। तो ये ताज़ा तरीन नेतन्याहू और उनके जर्नल के बारे में और जो गज़ा इसराइल के बारे में स्ट्रेटजी तैयार की जा रही है वो अभी खुलकर नुमायाँ
ہو جائے گی کہ کیا منصوبے ہیں وہ پتہ چل جائے گا آنے والے دنوں میں۔ تو یہ ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ آتے ہیں ناظرین پی ٹی آئی کی جانب۔ تو پی ٹی آئی کے جو حالات ہیں ناظرین، وہ بھی ان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ جو احتجاج کی ہے، اس میں بھی آپس میں پی ٹی آئی جو ہے، کچھ پی ٹی آئی کے عہدے داران جو ہیں ان کا نظریہ یہ ہے کہ مذاکرات کے ذریعے حل نکالا جائے، اور کچھ کا یہ کہنا ہے کہ جو احتجاج کا رستہ، پورا منع احتجاج کا رستہ اپنایا جائے۔ تو یہ آنے والے دنوں پر چھوڑتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، مگر کچھ اینکر ان پر یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کی جو ہے آپس میں کوئی نمایاں کوآرڈینیشن یا آپس میں کوئی صلاح مشورہ اور یکسوئی جو ہے وہ نظر نہیں آتی، جس کی وجہ سے احتجاج اور یہ جو کوئی بھی عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بھی رستہ اپنانا ہے تو وہ جو ہے آپس میں طے نہیں ہو پا رہا۔ تو اس پر بھی کچھ اینکر جو ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ ان لوگوں کی ملاقاتیں جو ہیں، اور جس طرح ابھی یاسمین راشد ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں و دیگر لیڈر جیلوں میں ہیں، تو کبھی پی ٹی آئی کے جو عہدے داران ہیں اور پارلیمنٹیرین ہیں وہ کبھی جیل کے باہر ان کے شاہ محمود قریشی کے، یاسمین راشد کے ملاقات پر نظر نہیں آئے۔ کبھی یہ خبر نہیں آئی کہ بیرسٹر گوہر ہوں یا عمر ایوب ہوں یا اپنا شبلی فراز ہوں و دیگر عہدے داران، کبھی یہ نظر نہیں آیا کہ وہ ملاقات کر رہے ہوں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، ان چیزوں کی کمی پائی جاتی ہے، اور آپس میں کوآرڈینیشن کی کمی پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے تاحال کوئی مفصل تفصیل کے ساتھ اور جو ہے وہ ایک تحریک چلانی ہے یا مذاکرات کرنے ہیں۔ تو یہ گزشتہ روز جو طے پایا تھا وہ ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ احتجاج بھی جاری رہے گا اور مذاکرات بھی جاری رہیں گے، مگر کوئی احتجاج جو ہے اس کی اسٹریٹجی یا کوئی طریقہ کار اور اس کا باقاعدہ ڈیٹ وائز کوئی بھی تاحال اعلان سامنے نہیں آیا۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، پنجاب میں تونسا میں دہشت گردوں کے خلاف سی ٹی ڈی اور پنجاب پولیس جو ہے ان کی جو کارروائی ہوئی ہے، اس میں جو ہے 5 دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے ہیں اور 8 دہشت گرد زخمی ہوئے تھے۔ شاید ان میں سے ہی 5 کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، کیونکہ بتایا گیا کہ 8 دہشت گرد جو ہے پنجاب پولیس اور سی ٹی ڈی کی کارروائی میں زخمی ہوئے تھے۔ تو ان میں شاید 5 جو ہے ان کی جو ہے اموات ہوئی ہوگی۔ تو یہ اس پر جو ہے مریم نواز اور شہباز شریف اور ہمارے صدر آصف زرداری، انہوں نے پنجاب پولیس اور سی ٹی ڈی کو خراج تحسین پیش کیا ہے اس دہشت گردی کے آپریشن کی کامیابی پر۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین خبریں، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔